आप सब पर सलामतियों मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, सहाफ़ी अरशद शरीफ शहीद कत्ल केस में अहम फैसला मंजर-ए-आम पे आया है। कीनिया की आला अदालत ने पाकिस्तानी सहाफ़ी अरशद शरीफ की शहादत के मामले में उनकी अहलिया की जानिब से दायर करदा दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए कीनिया की हुकूमत को इस वाक़े के ज़िम्मेदार पुलिस एहलकारों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करने का हुक्म दिया। कीनिया के हाई कोर्ट की जज जस्टिस स्टेला मोटोको ने पाकिस्तानी सहाफ़ी पर कीनिया के पुलिस के एहलकारों की फायरिंग को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी और गैर कानूनी करार दे दिया। यह अहम पेशरफ्त है क्योंकि इब्तदाई तौर पे हकायक कुछ और मंजर-ए-आम पे आए थे और अब फैसला कुछ और आया। मैं बताता हूं कि इब्तदाई तौर पे क्या वहां पे मौक़िफ़ अपनाया गया था। अदालत ने हुकूमत को यह हुक्म दिया है कि अरशद शरीफ पे फायरिंग करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त तादीबी कार्रवाई की जाए। जस्टिस स्टेला का कहना था कि हर शख्स जो है वो आइन और कानून के सामने बराबर है और उसे जिंदा रहने का हक हासिल है। फैसले में यह भी कहा गया कि अरशद शरीफ के कत्ल की गहराई के साथ तहकीकात होना बेहद जरूरी है और उन पर होने वाली फायरिंग के बारे में मालूमात की अदम फराहमी मालूमात के हुसूल के हक की खिलाफ वर्जी है। अरशद शरीफ जो है वो अप्रैल 2022 में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के बाद पाकिस्तान छोड़ के चले गए थे और जिला वतनी की वो ज़िंदगी गुजार रहे थे। पहले दुबई गए, फिर लंदन गए, फिर कीनिया के दारुल हुकूमत नैरोबी में गए और वहाँ पे मुकीम रहे। 22 अक्टूबर 2022 की शब वो नैरोबी से 110 किलोमीटर के फासले पे मगाडी के इलाके में जब सफ़र कर रहे थे तो पुलिस एहलकारों ने नाका लगा के उन पे फायरिंग कर दी, जिससे उनकी शहादत हुई। 49 साला अरशद शरीफ मुतअद्दिद पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स में कलीदी ओहदों के ऊपर काम करते रहे, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट थे और उनकी जो खबरें हैं और उनका तर्ज तखातुब है, एक बड़ी दुनिया है जो उसकी मद्दा है पाकिस्तान के अंदर। और जब वो पाकिस्तान से गए तो जिस निजी टीवी चैनल से वो वाबस्ता थे उन्हें नौकरी से भी निकाल दिया गया और उसके बाद फिर उनकी जो खबरें थी वो आवाम तक पहुंचती थी, लेकिन फिर एक वक्त के लिए तवक्कुफ देखा गया। कीनिया की अदालत के फैसले के बाद मारूफ पाकिस्तानी सहाफ़ी अरशद शरीफ की शहादत में मुलव्वस पुलिस एहलकारों ने न सिर्फ इंसानी हुकूक के कवानीन की खिलाफ वर्जी की बल्कि उन्होंने अपने ही कवायद व ज़वाबित को भी नज़रअंदाज किया। 23 अक्टूबर 2022 को कीनिया की पुलिस की फायरिंग से शहादत पाने वाले अरशद शरीफ जो हैं उनकी जो अहलिया हैं उन्होंने दरख्वास्त दी जवेरिया सिद्दीक। तो अदालत ने अरशद शरीफ की बीवी और दरख्वास्त गुजार जवेरिया सिद्दीक को $77,972 मुआवजा अदा करने का भी हुक्म दिया और फैसले के मुताबिक रकम की मुकम्मल अदायगी तक उस पर वाजिब सूद भी अदा किया जाएगा। अदालती फैसले के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशंस के डायरेक्टर DPP और इंडिपेंडेंट पुलिसिंग ओवरसाइट अथॉरिटी IPOA ने अरशद शरीफ की शहादत में मुलव्वस 2 पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की। अदालत ने DPPO और RPO को यह हुक्म दिया है। RPOA को हुक्म देने के बाद तहकीकात और पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल करने का मुकम्मल हुक्मनामा जो है तफसीली तौर पर जारी हो चुका है। अक्टूबर 2023 के दौरान जवेरिया सिद्दीक और कीनिया में सहाफ़ियों की एसोसिएशन ने एक दरख्वास्त दायर की थी और उसका मकसद था कि अरशद शरीफ को टारगेटेड कत्ल किया गया। उस पर कीनिया में हुकाम के एहतसाब, माफ़ी और शफाफियत का मुतालिबा किया गया था। तो दरख्वास्त गुजार ये चाहते हैं कि कीनिया के अटॉर्नी जनरल, नेशनल पुलिस सर्विस और डायरेक्टर ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूशंस उन पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करें और उन्हें सजा दें जिन्होंने ये ट्रैप रचा और उस ट्रैप के पीछे के जो मास्टरमाइंड हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। अदालत ने अपने फैसले के अंदर यह बताया कि पुलिस एहलकार जो हैं वो सिर्फ मखसूस हालात में ऐसा इकदाम उठा सकते हैं और उनकी तरजीह जो है वो जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। इसके मुताबिक अरशद शरीफ की शहादत के केस में पुलिस एहलकारों ने कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए गोलियां चलाई, जिसे गैर कानूनी करार दिया गया। दरख्वास्त गुजार के जो वकील थे, जो वहाँ के मकामी वकील हैं ओशेल डडली, उन्होंने ये कहा कि ये अरशद शरीफ के ख़ानदान के साथ साथ कीनिया के शहरियों की भी कामयाबी है जो पुलिस का एहतसाब चाहते हैं कि पुलिस किराए की कातिल बनी और पुलिस ने इस हद तक ये इंजाम उठाया कि बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर कीनिया के मामले को लेकर बहुत सी बातें होने लगी। जवेरिया सिद्दीक ने कहा कि वह अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल अक़वामी फोरम्स के जरिए अपने शौहर की शहादत पर इंसाफ हासिल करेंगी और उनका कहना है कि इसका मकसद पाकिस्तान में भी जो जर्नलिस्ट हैं उसके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि मुझे और मेरे ख़ानदान को इस फैसले से इत्मीनान मिला है, लेकिन मैं अपने शौहर के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इंसाफ हासिल करने से नहीं कतराऊंगी। हम एक अच्छे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट से महरूम हुए जो 2022 को
اس مملکت خدا داد پاکستان کو چھوڑ کے بیرون ملک چلے گئے تھے، جو بہت سے اور صحافیوں کے لیے بھی پیغام تھا کہ اگر صحافت کرنا چاہتے ہو، اگر صحیح طور پہ باتوں کو رپورٹ کرنا چاہتے ہو تو یہ تمہارے لیے محفوظ جگہ نہیں ہے. یہ پیغام تھا شاید. لیکن اس کے بعد بھی یہاں پہ بیٹھ کے بہت سارے ایسے صحافی ہیں جو ابھی بھی رپورٹ کرتے ہیں، حقائق کی بنیاد کے اوپر کرتے ہیں، حقائق کے منافی نہیں کرتے. ابتدائی طور پہ جب یہ واقعہ رونما ہوا تھا تو پاکستانی صحافی ارشد شریف کی شہادت میں ملوث کینیا پولیس کے 5 اہلکار بحال کر دیے گئے تھے، ڈیوٹی پہ واپس آ چکے تھے. 5 پولیس اہلکاروں کو انکوائری میں بے گناہ قرار دیا گیا تھا، جبکہ 2 اہلکاروں کو صرف بے گناہ قرار نہیں دیا گیا، ان کو سینئر رینک پہ ترقی بھی دے دی گئی تھی. کینیا کی انڈیپینڈنٹ پولیسنگ اور اوور سائٹ اتھارٹی تحقیقات کا نتیجہ ہفتوں میں دینے کے وعدے کے باوجود بھی وہ منظر عام پہ نہیں لا سکی تھی، وہ رپورٹس مہیا نہیں کر سکی تھی، وہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کی بنیاد کے اوپر فیصلہ نہیں دے پائی تھی. پولیس اہلکاروں کی بحالی اور تحقیقات کی طوالت سے متعلق سوال کا جواب بھی اتھارٹی کے ترجمان نہیں دے سکے تھے. کینیا میں ارشد شریف کے جو میزبان خرم اور وقار تھے وہ قتل میں ملوث ہونے کے الزام سے انکار کر چکے تھے اور کینیا کے اندر ہی وہ مقیم تھے. 23 اکتوبر 2022 کو کینیا کے شہر نیروبی میں مگاڈی ہائی وے پہ پولیس نے سر پہ گولی ماری تھی اور بعد میں کینیا کی پولیس کی جانب سے واقعہ جو تھا وہ غلط شناخت کا قرار دیا گیا تھا کہ یہ غلط شناخت ہے، مس آئیڈینٹیفیکیشن کا کیس اسے بنا دیا گیا. ارشد شریف کی کیس کی تحقیقات میں کینیا پولیس کے موقف کے اندر بھی تضاد پایا گیا تھا اور اس تضاد کو کھوجنے کے لیے یہ نہیں ہے کہ وہاں کے مقامی لوگوں نے اس کو کھوجنے کی کوشش کی. بہت سے تحقیقاتی رپورٹنگ کے لیے کام کرنے والے جو مختلف چینل سے وابستہ تھے، پاکستان سے بھی 2 صحافی گئے، بین الاقوامی سطح سے بھی صحافیوں نے اس کے اندر تحقیقات کے دائرہ کار کو وسیع بنایا، کیونکہ ارشد شریف اس قبیل سے تعلق رکھتے تھے کہ جو بین الاقوامی سطح کے اوپر کسی کیسز کے اوپر کھوج لگا رہی تھی. تو قتل کا جو مقام تھا کموکورو، وہ نیروبی سے تقریباً 4.5 گھنٹے کی مسافت پہ تھا. کموکورو کے قریب ہی ارشد شریف کی کینیا میں میزبانی کرنے والے دونوں بھائی وقار اور خرم احمد کا فائرنگ رینج بھی تھا. جائے وقوع کے قریب چند پسماندہ قبائلی بھی رہائش پذیر تھے اور تحقیقاتی رپورٹنگ کرنے والے یہ بتاتے ہیں کہ فائرنگ رینج سے کموکورو جانے والی سڑک پہ پولیس ناکا تھا اور پولیس پہلے سے فائرنگ کے لیے پوزیشن لیے بیٹھی تھی. اور جو وہاں کے مقامی افراد تھے ان لوگوں کے مطابق ارشد شریف کی گاڑی اس طرف سے نہیں آ رہی تھی جس طرف سے پولیس کو گاڑی کا انتظار تھا. مقامی افراد کے مطابق عام حالات میں پولیس کو ایسے ناکہ لگا کر کارروائی کرتے ہوئے انہوں نے نہیں دیکھا. اور دوسری بات یہ کہ اس ویران علاقے میں چوری یا اغوا کی واردات کا تصور ہی نہیں ہوتا. یہ وہاں کے لوگوں کی رائے، ہماری نہیں ہے. اور وہاں کے جو آئی وٹنس تھے ان کے مطابق ارشد شریف کی گاڑی نظر آتے ہی پولیس نے فائرنگ شروع کی. اور دوسری جانب کینیا پولیس کے اپنے ہی بیانات میں تضاد بھی سامنے آیا اور پولیس کا ابتدائی موقف یہ تھا کہ وہ مغوی بچے کی بازیابی کے لیے یہاں موجود تھے، جبکہ مقامی تفتیش کاروں کا یہ کہنا تھا کہ جس طریقے سے گاڑی کو ٹارگٹ کیا گیا اس سے یہ لگتا نہیں تھا کہ یہ چلتی ہوئی گاڑی کو ٹارگٹ کیا گیا، یہ روک کے ٹارگٹ کیا گیا. اور واقعے کے وقت جو ارشد شریف کی کار چلانے والے خرم تھے وہ جائے وقوع سے آدھے گھنٹے کی مسافت پہ ٹپاسی کے گاؤں تک گاڑی لے گئے تھے. تو یہ سوال بنتا تھا کہ یہ کس طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا کہ ساتھ والا تو بالکل محفوظ رہا اور جو پیسنجر سائیڈ تھی اس کے اوپر ہی بہت زیادہ ٹارگٹ تھا اور وہ شخص بچا رہا. تو یہ بہت سے سوالات نے جنم لیا اور بالآخر آ کے اگر کینیا کی عدالت نے یہ فیصلہ کیا ہے تو اس سے ہم یہ امید کرتے ہیں کہ یہ کیس منطقی انجام تک پہنچے گا، چہرے کھل کے منظر عام پہ آئیں گے اور پاکستان میں تحقیقاتی صحافت کرنے والے جو ہیں وہ مضبوط ہوں گے اور آئین و قانون کے مطابق ہر کوئی اپنے پیرائے کے اندر آگے بڑھے گا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے پاس.